बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पर बहुत बहुत खुश आमदेद। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया, वीडियोस को लाइक और शेयर किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे यही कहूंगी कि अल्लाह पाक की बारगाह में मेरे इस छोटे से एफर्ट में आपका सब्सक्रिप्शन, आपका लाइक और शेयर बहुत ही हेल्पिंग होगा और अल्लाह पाक आपको भी इसके लिए जिता खैर दे, आमीन। और जो 2K सब्सक्राइबर्स पर गिव अवे अनाउंस किया गया है, उसके लिए ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें ताकि 15 से 20 लोग जो विनर होंगे उनमें आपका नाम भी शामिल हो सके। और बहुत से लोगों ने मुझसे पूछा कि मैं कहाँ से बिलोंग करती हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। मैं पाकिस्तान से हूँ, लाहौर से। और जब आप लोग कमेंट्स करते हैं तो आप इस जरूर मेंशन किया करें कि मेरे बहन भाई कौन से कंट्री से या कौन से सिटी से मुझे देख रहे हैं। तो चलें जी, शुरू करते हैं आज की वीडियो। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का आज भी एक बहुत खूबसूरत दिन है और आज भी अल्लाह पाक आप सब पर अपना फजल और करम कायम रखे, आमीन। जिस मौजू पर मैं आज एक छोटी सी गुफ्तगू आपसे करना चाह रही थी, वो मौजू है कि हमारी जिंदगी में कुछ ऐसे लोग होते हैं जो बज़ाहिर तो हमारे देखने में दोस्त होते हैं, अहबाब होते हैं, हमारे करीब होते हैं और देखने में ऐसे ही लगता है कि ये लोग हमारे बहुत खैर ख्वाह हैं और हमसे दोस्ती का, रिश्तेदारी का, या जो भी रिश्ता वो हमसे निभा रहे होते हैं। तो बज़ाहिर यही लगता है कि इन लोगों को हमारी बहुत फिक्र है, ये हमारे खैर ख्वाह हैं, जो मुंह पर तो हमारी तारीफें कर रहे होते हैं, लेकिन जैसे ही हम उस मुकाम से हटते हैं या उनकी नजरों से ओझल होते हैं या फिर उनसे दूर जाते हैं, तो यही वो लोग होते हैं जो हमारी दूसरों से बुराइयां भी कर रहे होते हैं। तो ऐसे लोगों से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है कि ऐसे लोगों से हमें मुख्तात रहना चाहिए। सबसे पहली ऐसे लोगों की निशानी ये होती है कि अगर कोई इंसान आपके पास आकर किसी ऐसे शख्स की आपसे बुराइयां कर रहा है जो उसका करीबी है, जो उसका आप दोस्त कह लें, रिश्तेदार कह लें, कुछ भी कह लें, जिसके सामने वो उसकी तारीफें करता है लेकिन उसकी गैर मौजूदगी में वो आपसे उसकी बुराइयां कर रहा है, तो इसका मतलब ये है कि अगर वो उस इंसान की आपसे बुराई कर सकता है तो इसका मतलब ये है कि वो आपकी बुराई भी उसके साथ जाके जरूर करता होगा। क्योंकि जो इंसान किसी तरह मुखलिस होता है, अव्वल तो वो कोशिश यही करता है कि वो बुराई करे ही ना, और अगर वो कोई बात करेगा भी तो वो नसीहत या समझाने वाले अंदाज में करेगा, कम से कम वो गीबत या बुराई नहीं करेगा। और वो लोग जो हमारे साथ हमारे मुंह पर हमारी तारीफें कर रहे होते हैं और जैसे ही हम उस सीन से, उस पिक्चर से गायब होते हैं या हम वहां पे मौजूद नहीं होते हैं, वो किसी दूसरे के साथ हमारी बुराइयां कर रहे होते हैं, हमारी गिबत कर रहे होते हैं। तो ऐसे लोगों को दो मुंह या दो चेहरे वाले लोग कहा गया है कुरान मजीद में। और अल्लाह पाक ने फरमाया कि ऐसे लोग जहन्नमी हैं, क्योंकि जो इंसान दूसरे की गिबत करता है वो असल में अपने दूसरे भाई का, दूसरे दोस्त का या दूसरे साथी का, जो भी उसका उससे रिश्ता है, उसका गोश्त खा रहा होता है। यानी ये किसी दूसरे जिंदा इंसान का गोश्त खाने के मुतबादिल है जब आप बुराई करते हैं, जब आप गिबत करते हैं। और ऐसे लोग हमारी जिंदगी में हमें नुकसान भी करते हैं और हमारे लिए खतरनाक भी होते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं हम उनसे अपनी पर्सनल बातें भी उनसे शेयर कर रहे होते हैं, उनसे उन्हें बता रहे होते हैं, और हम ये बिल्कुल भी नहीं जानते कि यही चीजें हमारे खिलाफ बोल रहे हैं जाके। देखने में तो ये लगता है कि ये हमारी खुशी में खुश हैं, ये हमारे हर मामलात में खुश हैं, लेकिन वो हमसे खुश नहीं होते, वो हसद कर रहे होते हैं, वो जेलस हो रहे होते हैं। और अगर अल्लाह पाक हमें कोई नेमत अता फरमाता है, कोई रहमत हम पर करता है, तो ऐसे लोग इस चीज से भी जो है वो जेलस महसूस कर रहे होते हैं और अल्लाह की तकसीम पर और अल्लाह की रजा पर राजी नहीं होते। यही वजह है कि जो इनको गीबत करने पर या बुराई करने पर मजबूर करती है। एक इंसान बुराई करता क्यों है, गीबत करता क्यों है? जब वो अल्लाह की तकसीम पर राजी नहीं होता, जब वो हसद करता है, जब वो जेलस फील करता है,
جب وہ یہ سمجھتا ہے کہ کسی دوسرے کے پاس یہ جو بھی اس کے ساتھ جس کا رشتہ ہے یا جو بھی اس کے معاملات ہے اس کے پاس اتنا کیوں ہے، یا وہ ایسا کیوں ہے، میں ایسا کیوں نہیں ہوں، میرے پاس اتنا کیوں نہیں ہے، تو اس قسم کی باتوں کی وجہ سے انسان دوسروں کی غیبت کرتا ہے، دوسروں سے حسد محسوس کرتا ہے۔ اور وہ لوگ جو منہ پر تو بہت اچھے بنے ہوتے ہیں، نہیں آپ تو، اور تعریفیں کر رہے ہوتے ہیں، نہیں آپ تو بہت اچھے ہیں، آپ تو یہ ہیں، آپ تو وہ ہیں، اور جیسے ہی آپ اس سین سے غائب ہوتے ہیں تو کسی دوسرے سے آپ کی برائیاں کر رہے ہوتے ہیں، یا کوئی ایسا انسان جس کے وہ بہت اچھے دوست لگ رہے ہوتے ہیں، اور جب جیسے ہی وہ وہاں سے جاتا ہے تو آپ سے اس کی برائیاں شروع کر دیں، تو ایسے تمام لوگ جو ہیں یہ دو منہ یا دو چہرے والے انسان ہیں، اور ایسے لوگوں سے بچ کے رہنا چاہیے، محتاط رہنا چاہیے، اور ایسے لوگ کو اللہ پاک نے جہنمی قرار دیا، کیونکہ اللہ کو سخت ناپسند ہے کہ یہ معاملات ہوں۔ اور ان معاملات میں عورتوں کے اوپر سب سے زیادہ جو ہے وہ سختی فرمائی گئی ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم میں عورتوں کی بڑی تعداد مردوں سے زیادہ بڑی تعداد ہوگی، اور وہ کس لیے ہوگی؟ اپنی زبان کی وجہ سے، اپنی غیبت کرنے کی عادت کی وجہ سے، کیونکہ عورتوں کے اندر بھی جلن اور حسد بہت زیادہ پایا جاتا ہے، اور وہ منہ پر تو تعریف کر رہی ہوں گی، لیکن آپ کی جیسے ہی آپ اندر سے غائب ہوں گے تو وہ کسی دوسری عورت کی برائیاں یا غیبت کر رہی ہوں گی، جس کی وجہ سے مردوں میں بھی عادت پائی جاتی ہے، لیکن عورتوں میں عادت اور مردوں سے زیادہ پائی جاتی ہے، تو عورتوں کی تعداد اپنی زبان کی وجہ سے، اپنی غیبت کی وجہ سے جہنم میں زیادہ ہوگی۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی حیات مبارکہ میں بھی ایسا ہوا کہ کچھ عورتوں نے روزہ رکھا، جب وہ مسلمان ہوئی انہوں نے روزہ رکھا، اور جب افطار کا ٹائم آیا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے اجازت مانگی کہ کیا ہم روزہ افطار کر لیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو جواب نہیں دیا، ناگواری کا مظاہرہ کیا۔ تو پھر جب انہوں نے پوچھا کہ ہم روزہ افطار کر لیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کوئی جواب نہیں دیا، تو جب تیسری بار انہوں نے پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم لوگ کا کون سا روزہ ہے، تم لوگ کا روزہ تو کب کا ختم ہو چکا ہے جب تم دوسری عورتوں کی غیبت یا برائی کر رہی تھی۔ تو یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ غیبت یا برائی جو ہے وہ ہمارے کتنے اعمال کو کھا جاتی ہے، ہمارے نیکیوں کو کھا جاتی ہے، ہماری نیکیاں ہم جس کی برائی کر رہے ہوتے ہیں اس کے حصے میں چلی جاتی ہیں، اور اس کے علاوہ ہمارے دل کے سکون کو، ہماری روح کے سکون کو بھی خراب کرتی ہیں۔ اور جلن اور حسد تو خود میں ایک ایسا جذبہ ہے جو جلن اور حسد فیل کرتا ہے وہ اس کا ہی نقصان کر رہا ہوتا ہے، کسی دوسرے کا نقصان نہیں کرتا۔ تو ہمیں ہری کوشش ہونی چاہیے کہ جب ہمیں پتا ہو کہ یہ انسان کو یہ عادت ہے کہ غیبت چغلی کرنے کی یا ایسے برائی کا معاملہ کرنے کی، تو جیسے کرنے والا گنہگار ہے ویسے سننے والا بھی اتنا ہی گنہگار ہوتا ہے۔ تو ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہم اس انسان کو اگر سمجھا سکتے ہیں یا نصیحت کر سکتے ہیں تو ضرور سمجھائیں اور نصیحت کریں کہ ایسے معاملات سے باز آ جائے اور اپنی زبان پہ قابو رکھیں، اور نہیں تو پھر ایسے لوگوں سے بچ کے رہیں اور کوشش کریں کہ جہاں پہ غیبت کا معاملہ ہو رہا ہو، جہاں پہ عیب جوئی کا معاملہ ہو رہا ہو، ان معاملات سے دور رہیں۔ اور اللہ پاک ہم سب کو اپنی زبان پر، اپنے حسد پر، اپنے کینے پر قابو رکھنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور گیو اوے ون کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، جو 2K سبسکرائبرز پہ میں نے اناؤنس کیا ہے۔ اللہ پاک آپ کا حامی ناصر ہوں، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ اور میں نے ویڈیو کے شروع میں بھی منشن کیا تھا کہ میں پاکستان لاہور سے ہوں، اور آپ لوگ بھی جب کمنٹ کریں تو ضرور وہاں پہ منشن کریں کہ آپ کون سے سٹی سے، کون سے کنٹری سے دیکھ رہے ہیں۔ اللہ پاک آپ کو اپنے فضل میں رکھے، آمین۔ اللہ حافظ۔